अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना मुबशर। बीजेपी रहनुमा नूपुर शर्मा ने कल उसने क्या किया कि उसने हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस की शान में कुछ गुस्ताखाना जुमले बोले। उसके ऊपर पूरे पाकिस्तान में जो है ना बिल्कुल एक लफ्ज़ भी किसी ने या किसी जो मजहबी जमातें हैं हमारी, जिनको हम सो कॉल्ड मजहबी जमातें बोलते हैं, उन्होंने अभी तक कोई रिएक्शन जो है ना शो नहीं किया। हाँ, सियासी सतह पर बहुत सारे लोगों ने इसको कंडेम किया है। इवन हुकूमती सतह पर भी कल तक किसी ने कोई कंडेमशन जो है वो कंडेम नहीं किया था। आज आके जो है ना कंडेम किया है, वो भी मरियम नवाज की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसके अंदर उसने कंडेम किया। हुकूमत इसको आखिर क्यों नहीं कंडेम कर रही, या क्यों नहीं जो है ना अरब की दुनिया के मुताबिक या अरबी जितने भी लोग हैं उसको उनके अकॉर्डिंगली क्यों नहीं उनकी चीज़ों का बाइकआउट कर रही? क्योंकि हमारी हुकूमत जो है ना इसके फाइनेंशियल इंटरेस्ट है इंडियन गवर्नमेंट के साथ। इनके क्या है? फाइनेंशियल इंटरेस्ट हैं इंडियन गवर्नमेंट के साथ। यही तो वजह है कि इसने अभी तक कोई भी हुकूमती सतह पर, जैसे वजीर आजम या वजीर खारजा या ये जो बड़े बड़े जो वज़रा हैं, इनकी तरफ से बयान आने चाहिए थे कि हम इस बयान को कंडेम करते हैं। हमारे लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के दुनिया में कुछ भी नहीं है। ऐसी कोई ज़ात नहीं है जो आपसे सल्लम से बढ़ के हो हम मुसलमानों के लिए। और कल जब उसने ऐसे गुस्ताखाना जुमले बोले तो पूरी इंडिया के अंदर जो है ना एक किस्म का आपके लेके शोर बर्पा हो गया। मुसलमान वहाँ पे इकट्ठे हो गए। FIR जो है ना दी गई, मुख्तलिफ जगह पे FIR कटवाई गई, पुलिस जो में जो ना रिपोर्ट्स जो है ना करवाई गई। फिर आखिर एट द एंड क्या हुआ कि ये जो नूपुर शर्मा है, इसकी बीजेपी ने रुकनीत को जो है ना आपके लोग ख़त्म कर दिया। उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो रही है। वो इन्वेस्टिगेशन इसलिए हो रही है कि भाई वो देखें कि इसके बयानात आखिर इसने क्यों बोला या क्या किया, वट एवर जो भी है। लेकिन असल बात क्या है, मुसलमानों के लिए डूब मरने का जो मकाम है वो ये है कि हम मुसलमान जो मुस्लिम उम्मा है ये यूनाइटेड नहीं है, ये यकजा नहीं है, ये एक जान नहीं है। अब ये जो यहूदियों का हॉलोकॉस्ट होता है उसके खिलाफ अगर कोई भी बात अगर पूरी दुनिया में कहीं भी हो जाए तो वो एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, एक साथ जो है ना वो हमला करते हैं उस कंट्री पर, वहाँ के लोगों पर। मेरे हमला करने से मुराद ये है कि वो कंडेम करते हैं, वो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स पे उस बात को लेके जाते हैं। और ऐसे किसी की जरूरत नहीं होती कि वो हॉलोकॉस्ट के ऊपर कोई बात कर सके। हमारे यहाँ ही ऐसा क्यों होता है? हमारे यहाँ हम मुसलमानों में ही ऐसी बात क्यों होती है कि कभी भी नॉर्वे में, फिनलैंड में, फ्रांस में, अब आज जो है ना कल क्या हुआ इंडिया के अंदर, हमारे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नौज़ुबिल्लाह गुस्ताखाना जुमले बोले गए। हमें ही ऐसा क्यों बर्दाश्त करना पड़ता है? उसकी सबसे बड़ी वजह तो यही है कि हम मुसलमान जो हैं सारे के सारे जितने भी 57 कंट्रीज हैं, इनके डिफरेंट लोगों के साथ, डिफरेंट कंट्रीज के साथ अपने अपने नेशनल इंटरेस्ट हैं, इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, जिनकी बिना पे हम एक जान नहीं है और हम किसी एक प्लेटफॉर्म के जरिए इनको हम जवाब नहीं दे सकते। और हम किसी की जो है ना बात क्यों करें? हम अपनी ही बात करते हैं। हमारी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने या नेशनल लेवल पर अभी तक जो है ना आप कह लें कि गवर्नमेंट के लेवल तक अभी तक कोई भी कंडेम की कोई स्टेटमेंट नहीं आई। और ये जो सो कॉल्ड दूसरी जमातें हैं, मजहबी जमातें, जिन्होंने अभी ये कुछ अर्सा पहले फ्रांस के वजीर को, फ्रांस के सफ़ीर को निकालने का आप कह लें कि जो है मुतालबा किया था, अब वो कहाँ हैं? उनकी तरफ से एक जुमला भी नहीं बोला गया। क्या है असल रीज़न? ये है कि भाई हुकूमती पार्टी के साथ उनकी कुछ सीट एडजस्टमेंट हो चुकी है कि भाई इतनी सीटें आप हमें देंगे, हम आपको वोट करेंगे, और ये सब कुछ ऐसा मिल मिला के हो रहा है। और मौलाना फजल रहमान सो कॉल्ड जो मजहबी जमात है वो अब क्यों नहीं बोल रहा? इसी वजह से नहीं बोल रहा कि भाई उनकी भी 4 से 5 सीटों की एडजस्टमेंट हो चुकी। असल बात तो ये है कि ये अपना फ़ायदा सोचते हैं। इनको क्या कि भाई हमारे नबी की शान में कुछ भी हो जाए, इनको क्या? अब मैं किसी के ऊपर फतवा नहीं लगा रहा, या मैं कौन होता हूँ फतवा लगाने वाला? दिल के हालात अल्लाह जानता है।
دل کے حالات کو اللہ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، لیکن کچھ ظاہری چیزیں بھی ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ محبت اگر آپ کو کسی سے ہے تو اس کا دعویٰ کرنا ایک اور چیز ہے، لیکن اس کی دلیل دینا اور بات ہے. اگر آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سے یا ان کی ذات سے اتنی اگر آپ کو محبت ہے تو پھر اس کی دلیل دیں. دلیل اس وجہ سے دیں، اپنے اعمال سے دیں دلیل. اگر ان کے انڈین گورنمنٹ کے ایسے آج اس نے 2-4 جملے بولے ہیں، کل کوئی اٹھ کے کوئی اور بات کر دے گا یا کل کو زیادہ کچھ بول دیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کیا ادھر ہی رکے رہیں گے؟ یہ تو انتہائی غلط بات ہے اور شرمناک بات ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے. تو خیر یہ سارے کے سارے جو حکومتی ارکان ہیں یہ بات کرتے ہیں عمران خان کی. بھئی عمران خان ہے وہ یو این او کے اندر تقریر کی، اسپیچ کی، اس کے بعد جو ہے نا مودی سرکار نے 370 لگا دیا کشمیر کے اوپر اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب عمران خان کی گورنمنٹ نے تو اسٹریٹ فارورڈ اپنی پالیسی بنائی ہوئی تھی کہ جب تک مودی سرکار جو ہے کشمیری بھائیوں سے کشمیر کے اوپر جو 370 کا تھا وہ ایک لا ان کا، اس کو ختم نہیں کریں گے، ان کا وہ سٹیٹس بحال نہیں کریں گے پہلے والا، ہم تو کوئی ٹریڈ نہیں کریں گے آپ کے ساتھ، کوئی ٹریڈ نہیں کریں گے، کوئی لین دین نہیں ہوگا. لیکن آتے ہی اس شریف خاندان کی گورنمنٹ نے کیا کیا؟ یہ پی ڈی ایم کی وہ جو 14 آپ کے لوگ جماعتوں سے بنی ہوئی حکومت ہے، وہ جو دو ووٹوں کے اوپر کھڑی ہوئی حکومت ہے، اس نے کیا کیا ہے؟ اس نے آتے ہی انڈیا کے ساتھ جو ہے ٹریڈ بحال کر دی ہے. تو یہ کیا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ ان کا اپنے فائدے چھپے ہوئے اس بات کے اندر. ان کو کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ان کو کسی کی ذات سے کوئی لینا دینا نہیں، ان کو کسی کی شان سے جو ہے نا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اب عرب کی دنیا جتنا بھی عرب کنٹریز ہے، سعودی عربیہ ہو گیا، عمان ہو گیا، دبئی، یمن یا کچھ، ان میں کیا ہو رہا ہے؟ ان کے اندر جتنے بھی بڑے بڑے شاپنگ مالز ہیں وہاں سے انڈین پروڈکٹس کا بائیک آؤٹ ہو چکا ہے. آپ بھی کریں بائیک آؤٹ، پاکستان کے اندر بھی بائیک آؤٹ ہونا چاہیے انڈین پروڈکٹس کا. لیکن یہ کیا ہے؟ یہ اپنے ٹریڈ کے اوپر چل رہے ہیں. کبھی ٹریڈ ہم نے زیادہ کرنی ہے ہمسائے کنٹری کے ساتھ، بھائی کریں آپ ٹریڈ، لیکن کچھ غیرت نام کی بھی چیز ہوتی ہے. آپ کے لیے آپ کے نبی سے بڑھ کے اور کیا چیز ہے اور کون سی ہستی ہے؟ آپ جب ان کے خلاف بولے گئے جملوں کو کنڈیم نہیں کریں گے یا ان کے خلاف بولے ہوئے الفاظ کو آپ کے لوگ رد نہیں کریں گے تو آپ کا پھر کیا فائدہ مسلمانیت کا؟ اور وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ وہاں پہ جتنے بھی انڈین امپلائیز ہیں ان کو نکالا جا رہا ہے. بہت سارے ملکوں نے انڈین امپلائمنٹ کو روک دیا ہے، بلکہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے نا ان کی جاب سے جو ہے نا نکال دیا ہے، ان کی پروڈکٹس کا بائیک آؤٹ کر دیا ہے. ایسے جب اربوں ڈالرز کا نقصان ہوگا، اربوں ڈالرز کا نقصان کریں گے آپ اس کنٹری کا، ان لوگوں کا، تو پھر وہ شرم کے مارے ڈوبیں گے اور وہ پھر ایسی حرکت کرنے پہ دوبارہ کوشش نہیں کریں گے. تو لیکن ہمارے ہاں کیا چل رہا ہے؟ ہمارے ہاں صرف فائدہ چلتا ہے، وہ بھی اپنا، کسی کا نہیں فائدہ. جہاں جس کو فائدہ ملتا ہے وہاں پہ جو ہے نا کوئی بیٹھ جاتا ہے آگے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.